أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم शुरू अल्लाह दे नाम नाल निहायत तरस करने वाला बहुत मेहर करने वाला। إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر। असां उतारिया है कुरान शब कदर विच ते किन दसिया तेनू की है शब कदर? शब कदर चंगी है 1000 महीने उतरदे ने फरिश्ते ते रूह उस विच अपने रब दे हुक्म नाल हर हुक्म लैके निरी सलामती है और रात फजर दे चढ़ने तक।